दांत से रेशमी डोर कटती नहीं, उम्र कब की बरस के सफेद हो गई, काली बदली जवानी की छटती नहीं। वल्ला ये धड़कन बढ़ने लगी है, चेहरे की रंगत उड़ने लगी है, डर लगता है तन्हा सोने में जी, दिल तो बच्चा है जी, हाँ थोड़ा कच्चा है जी, हाँ दिल तो बच्चा है जी, हाँ थोड़ा कच्चा है जी, मौजज़ा भी मोहब्बत कभी दिखाए मुझे, चलाऊं एसी मैं दिन रात और बिल आए तुझे, बजट हो ऐसा कि जो मुफ्त में खिलाए मुझे, बगैर फीस के एमए तलक पढ़ाए मुझे, मौसम है गर्म दहशतगर्द है सरगर्म, सिक्योरिटी ने तोड़ दिए सारे भरम, जिन्ना तेरी मर्जी ने चाह बेलिया, बज बज दौरे ते जा बेलिया, मुश्किल वक्त का हो चुका है आगाज, कहीं तो होगी अमन की कॉज, मेरे दिल की है आवाज, अब तशरीफ लाएंगे नुमान निजात। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम सलाम। हम सब की तरफ से आप सब लोगों को जो इस वक्त यहाँ स्टूडियोज में मौजूद हैं और जो अब घर बैठे हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, खुशामदीद एंड थैंक यू वेरी मच एंड आदाब। नुमान भाई आप ऐसे आते हैं जैसे रात को रात की रानी की खुशबू आती है। अरे थैंक यू वेरी मच। आप ऐसे आते हैं जैसे गन्ना मशीन में देकर रौ आती है। आप ऐसे आते हैं जैसे बिजली का बिल आता है। आप ऐसे आते हो जैसे नवी आने नहीं बंदा बोल जाता। आप ऐसे आते हैं आप ऐसे आते हैं कि घर कीमा पक्या होवे तो जिਵੇਂ मेहमान आते हैं। आप ऐसे आते हैं जैसे रकीब को देखकर गुस्सा आता है। आप ऐसे आते हैं जैसे चाचे को नहर में गोते आते हैं। आप ऐसे आते हैं जिन्हें मालिक मुकानी होगा, तीसरा महीना हो जाता। आप ऐसे आते हैं जैसे बिना बिजली के पसीने आते हैं। और मेरे बच्चे कहते हैं कि बाबा आप घर ऐसे आते हैं जैसे पैसे आते हैं। क्या आप बच्चों को ये कहो कि बच्चों आपको नहीं पता ये कैसे कैसे आते हैं। और इसको हासिल करने के लिए कितने पसीने आते हैं। आज रात के जो हमारे गेस्ट हैं माशाल्लाह दोनों ही बड़ी डैशिंग पर्सनालिटीज हैं, लेकिन हमारे जो पहले मेहमान हैं जो सियासतदान हैं, एक बड़े डैशिंग रोब और दबदबे के मालिक हैं। एक अंग्रेजी मैगजीन के प्रिंटर, पब्लिशर, सहाफी है। नून लीग से उनका ताल्लुक है। बहुत सारी तालियों में वेलकम कीजिएगा शेख वकास अकरम साहब। और हमारी जो दूसरी पर्सनालिटी इस वक्त है एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री की, सुपर डुपर है, सुपर मॉडल है, सुपर एंकर पर्सन है, सुपर अदाकारा है। बहुत सारी तालियों में वेलकम कीजिएगा इस वक्त उमर साहिबा। तुम आए तो आया मुझे याद, गली में आचा निकला, जाने कितने दिनों के बाद, गली में आचा निकला, जाने कितने दिनों के बाद, गली में आचा निकला, गली में आचा निकला, गली में आचा निकला, गली में आचा निकला। माशाल्लाह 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 इतने खूबसूरत मेहमान बुलवाने थे तो पहले दस दे ऐसे भी मुंह तो हो गया जितने। सर सबसे पहले तो आप दोनों को हम वेलकम कहते हैं मुज़ाकरात में। थैंक यू वेरी मच। आई एम श्योर कि बहुत बिजी होते हैं आप लोग और आप लोगों को हम तकलीफ देते हैं इस तरह। तो कैसा महसूस हो रहा है ये मेरे मुज़ाकराती टीम के दू बदू बैठकर आपको?
مسجد ان کے سامنے حاضر ہیں اور مذاکرات کے لیے تیار ہیں. نہیں وہ ریٹرننگ آفیسر کے اس کو تو آپ نے چیلنج کر دیا تھا, تو ان کو آج کچھ چیلنج کرنے کا موڈ ہے. انہیں کون چیلنج کر سکتا ہے, مگر ان کی خدمت میں حاضر ہیں. جیسی گفتگو چلے گی اس کے ساتھ ساتھ چلیں گے. جی صاحبہ کیسی ہیں آپ؟ آپ کی دعا. مصروفیت بس شکر ہے, لاہور میں کام آ گیا. شکر الحمدللہ. اور آنا چاہیے تھا میرے خیال میں, کیونکہ یہاں کے بھی دیر آیا درست آیا. دیر آیا درست آیا. میں یہاں پہ کہنا چاہتی ہوں کہ جتنی رسپیکٹ یہ لوگ کرتے ہیں اپنی فیمیل آرٹسٹ کی, میں نے اپنے کریئر میں اتنے اچھے لوگ نہیں دیکھے ہیں. آپ لوگوں کے ساتھ بہت کام کیا, مذاق سب کچھ اپنی جگہ ہوتا ہے, لیکن جتنے رسپیکٹفل آپ لوگ ہیں میں آپ لوگوں کا سلام کرتی ہوں. عفت صاحبہ نے پہلا ڈرامہ غالباً میرے ساتھ ہی کیا تھا. میرا خیال تھی سٹار میں 18ویں سٹار ہو جڑے دس رہے کہ پہلا ڈرامہ انہوں نے میرے نال ہی کیا. اچھا آپ کو پتا کہ وقاص صاحب کا تعلق کون سے؟ جی ہاں سے ان کا تعلق یہی تو میرا سونا شہر جنگ گنک دن شیخ صاحب گھوڑ سواری, نیزہ بازی, ٹینٹ پیکنگ, بہت ساری گیمز ہیں جنگ کے حوالے سے, کسی میں انوالو بھی رہے یا صرف دیکھنے کی حد تک کی؟ گھوڑ سواری کے علاوہ ٹینٹ پیکنگ وغیرہ تو بس دیکھنے کی حد تک ہے. اچھا ہاں. نشانہ بازی بھی پوچھا ہے. نشانہ بازی ٹھیک ہے, نشانہ ٹھیک لگا لیتے ہیں؟ بالکل ٹھیک لگا. یہ گھوڑوں والا یا دوسرا؟ ہر قسم کا نشانہ, یعنی جو چیز نشانے پہ آ جائے بچتی نہیں ہے. آکر بھائی بھی نشانے لاندے سن. ایک باری گلیل چ وٹا بھر کے نا گلیل سے انج مارے تے بھول گئے آیا چھڈنی کہ آیا چھڈنی. گورنمنٹ کالج کے پڑھے ہیں؟ جی گورنمنٹ کالج. پھر آسٹریلیا چلے گئے پڑھنے کے لیے؟ میں آسٹریلیا چلا. میجورٹی جو لوگ جاتے ہیں وہ تو وہیں کے ہو کے رہ جاتے ہیں. ویل آئی ہیڈ ٹو کم بیک, آئی نیور وانٹیڈ ٹو اسٹے دیئر. گورنمنٹ کالج سے میں نے بیچلرز کیا تھا ہسٹری اینڈ جرنلزم. اچھا. دین آئی وینٹ ٹو آسٹریلیا, پھر وہاں میں نے دوبارہ ایک بیچلرز کی اکاؤنٹنگ اینڈ فائنانس میں. دین آئی ڈیڈ مائی گریجویٹ ڈپلوما ان مینجمنٹ, دین آئی ڈیڈ مائی ماسٹرز ان انفارمیشن سسٹم مینجمنٹ. اب اس کے بعد رہ دوسرے پی ایچ ڈی گئی تھی. وہی کیا تھا, سارا کچھ پڑھ لیا. ہاں, تو وہ میرے جو پیرنٹس تھے, آئی تھنک دیٹ واز اباؤٹ ٹائم. اب کافی ایسی ہو گئی تھی, پڑھائی بھی مکمل ہو گئی تھی, اینڈ آئی ہیڈ ٹو کم بیک. تو واپس آ گئے. آئی کیم بیک. سر اتنے دل نہیں لگا کہ شیخ ہونے کی وجہ تو واپس خرچہ بہت نکلو. اگر شیخ ہونا حاوی ہوتا تو پہلے سال ہی واپس آ جاتے. سو دل بھی بڑا لگا. اگر دل نہ لگتا تو 6-7 سال وہاں کیسے رہتے. صحیح بات. اچھا یہ جو جوک ایسوسیٹ ہے بینگ اے شیخ کے کنجوس ہوتے ہیں, ہے اس میں کوئی سچائی؟ میں نے تو آس پاس اپنے ارد گرد جو شیخ دیکھے ہیں, میں نے تو کنجوس شیخ کم ہی دیکھے. سر آج اس بات کو جھوٹا ثابت کرنے دے دیں, سب کو 1000 روپے دے دیں. نہیں وقاص صاحب کنجوس نہیں ہے, معزز آدمی ہے. کسی دعوت پہ جائیں نا, جو ٹیبل پہ کھانا لگا ہوتا ہے نا, سارا کھا جاتے ہیں بڑے طریقے سے. ایک ہی چیز کو نا 6-7 دفعہ لیتے ہیں. ہاں جب میں آسٹریلیا پڑھنے گیا تو وہاں کا تو بہتر ہی رہتا ہے یار. وہ یار یہ تو بڑی اچھی چیز ہے, کیا ہے دوسری دفعہ ہو گیا تو 4 دفعہ اور اٹھانا ہے. تو آسٹریلیا سے آئے کہ میرا جو ایک وہ تھا, آپ کیوں یوں کر رہے ہو یار, یہ تو واقعی پیاری یہ چیز مزیدار ہے یار. تو آسٹریلیا سے جب میں آئی ایم کم بیک پاکستان تو یار یہ تو میری کمزوری بن گئی. تو 5ویں دفعہ کیسے اٹھاتے ہیں بھائی, اسے کوئی ہاتھ نہ لگا, اسے میں نہیں چھوڑوں گا. تو پاکستان کا ویدر آسٹریلیا کا کم میں بھی 18 and 20 ہے. آخری دفعہ کیوں چک دینے, اب کوئی ہاتھ نہ لگائے, اسے گاڑی میں رکھوا دو بھائی. نواز صاحب بات غلط ہوگی نا, یہ کنجوسی تو نہیں, یہ تو خوش خوراکی ہے. یس وہ نظر آ رہی ایک رات نا ساری رات خوش رہے شیخ صاحب کے گھر ناچتے رہے. صبح ان کا شیخ صاحب ہم نے ساری رات آپ کو خوش کیا, آپ بھی خوش کریں. تو شیخ صاحب اٹھ کے خود ناچنا شروع. شیخ صاحب جمعہ پڑھن گئے, ہاں مسجد چ پڑھن لگے تو باہر ہی جتی ویچتی بھی اندر چکی جانی.
इंटेलिजेंट आदमी। इसको आजकल के दौर में बिजनेस सेंस कहते हैं। मैंने नहीं देखा कि शेख साहब के घर कोई बंदा सवाली आया और खाली गया। वाह वाह वाह। मेरे सामने हाँ। एक बंदा है, शेख साहब को कहने लगी अल्लाह के नाम तो कुछ दियो। वो अंदरों साइकिल काट के उन्होंने झूठे देने लग पे। क्या खाली नहीं जाना इन्हों कहते हैं अवामी खिदमत। यस, खाली नहीं जाना सियासतदान किसी भी चीज को किसी भी तरीके से हैंडल कर रहे हैं। एक शेख साहब ना एक आंख बंद करके बाजार से गुजर रहा है। लोगों ने कहा जी क्या बात है, कल जब एक आंख से काम चल रहा है दूसरी क्यों खोल? ये एनर्जी कंजर्वेशन के फॉर्मूलाज होते हैं, तो आंख बंद करके एनर्जी बचाई जाती है। और शेखानो छड़ दो क्यों है शेखों के ऊपर इतने लतीफे? आई डोंट नो, मेरे ख्याल में शायद जिस जमाने में ये लतीफे बने हैं उस वक्त के जो शेख थे, हो सकता है उनकी कैफियत यही हो। कंजूसी में जी रहे हो। इफ़ा साहिबा फाइन आर्ट्स में मास्टर्स किया, फिर फिल्म मेकिंग में गोल्ड मेडल हासिल किया, लेकिन फिल्म मेकिंग में गई नहीं और ना ही फिल्मों में काम किया। तो ये क्यों पीटीआई जैसा सलूक किया आपने पाकिस्तान फिल्म? नहीं, नोमी भाई खूबसूरत क्वेश्चन। मैं नुमानी कहती कि जो एजुकेशन है वो आप किसी भी फील्ड में जाएं वो आपकी हेल्प करती है। अब मैंने जिस चीज में तालीम हासिल की वो अगर मैं उसको एज अ करियर नहीं अपना सकी, लेकिन जो मैं कर रही हूँ उसने मेरी बहुत हेल्प की है। बीइंग एन एक्ट्रेस मैंने एज डायरेक्टर बहुत सारे प्रोग्राम्स भी बनाए, लेकिन मैंने फिल्म अभी तक नहीं बनाई या कोई सीरियल नहीं बनाया। बट एजुकेशन चाहे आप उसको परसू करो या ना करो, लेकिन आपकी पर्सनैलिटी बनाने में वो बहुत फर्क डालता है। एंड आई एम फॉर्चुनेट वन के मुझे मौका मिला कि मैं पढ़ सकी। बट इन नियर फ्यूचर आर यू having a feeling? I started doing painting, तो मेरी अभी वो एग्जीबिशन की मैं इसकी तैयारी कर रही हूँ। फाइन आर्ट्स में करने का सी है कि मैंने पेंटिंग। तो मैम ये जो सिनेमा का रिवाइवल हो रहा है पाकिस्तान में, उसमें हाथ बटाएंगी आप? किस तरह? फिल्म पोस्टर आप लाओगे जाके? पोस्टर लगा लूंगी। आपने जो पेंटिंग का जिक्र किया, तो अगर आपको चाचे की तस्वीर बनानी पड़े तो कौन सा रंग इस्तेमाल करेंगी? डार्क ब्राउन, ब्लैक या जामुन? वैसे मेरा मशवरा है कि सारे रंग सुट के ना उत्ते कोई डिस्को या गाना लगते हैं, इंज करांगे। वैसे मेरा मशवरा ये है कि आप कोई उड़ा हुआ रंग इस्तेमाल करें। नहीं, हर आर्टिस्ट की अपनी परसेप्शन होती है। मैं तो जो इनका बनाऊंगी बहुत रोशन बनाऊंगी, क्योंकि ये हमारे मुल्क का बहुत बड़ा नाम है। शेख वकास अकरम साहब हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं, इफ़त उमर साहिबा मौजूद हैं। हमारी मजबूरी छोटी सी ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में आते हैं जी डीजे। चिमटा तां वजदा जदों लोकी सारे रोण, खर्चण पौधा घट कमाउण, पाके वोट सबे पछताउण, हरदम गौरमेंट नूं रोण, जदना चीजां सस्तियां होण ते चिमटा तां वजदा। वेलकम बैक टू मुज़ाकरात। शेख साहब, शेख रशीद साहब भी शेख है माशाल्लाह, आप भी शेख है माशाल्लाह। उनकी तो लाल हवेली बड़ी मशहूर है, आपकी भी कोई नीली पीली हवेली है झंग में? हवेली तो नहीं जी, हवेली नहीं तो क्या कोई नई नवेली है? जवाब ये भी बताया 2-3 है या अकेली है? और ये भी मैं बता दूं कि वहाँ की शादियों पे यहाँ तो भंगड़ा वगैरह होता है ना, वहाँ धरीस डाली जाती है। धरीस, यू नो अबाउट धरीस? डाल के दिखाएं। धरीस की धरीस क्या होता है? धरीस होती है जब कोई शादी होती है तो वो कहते हैं ओ ठीक धरीस पा धरीस मार, तेरे चाचे की शादी है, धरीस मार जाती है। अच्छा लाड़ा भी घोड़े तो नहीं आਉਂਦਾ? लाड़े ਨੂੰ घोड़े तो नहीं ढोल वजने तो लाड़ा कुड़ी वाले घट रुपए वो पागल हो गया।
ایک لوکل ڈانس ہے جس کو دریس کہا جاتا ہے، اور اس میں جو باقاعدہ ٹولیوں کے حساب سے وہ ہوتے ہیں، جو جھنگ میں انٹرنیشنل لیول کی جو آپ کی جو دریشی ٹولیاں اور جو گروپس ہیں، وہ جب پاکستانی ثقافتی طائفے جاتے ہیں ملک سے باہر، تو دیز پیپل فرام جھنگ دے ہیو ریپرزینٹڈ جھنگ آل اوور دا ورلڈ، اور باقاعدہ طور پہ ہیڈ آف دا اسٹیٹس ہیں، تو ان کی اسمال شاپس بنی ہوئی ہیں جہاں ان لوگوں کے جو ان کے مارکیٹنگ گروپس ہیں، تمام ہیڈ آف دا اسٹیٹس کی تصویریں ہیں، اینڈ اٹس ویری انٹرسٹنگ. تھریس ہے، گھوڑا ڈانس ہے، یو نو اٹس لینڈ آف حضرت سلطان باہو اینڈ لینڈ آف ہیر اینڈ رانجھا، اینڈ یو نو جھنگ جو ہے وہ تو بڑی زرخیز زمین ہے. یہ وہاں گئے تھے جی، ان کو انہوں نے پکڑ لیا کہ یہ قیدوں کا بیٹا آ گیا. اس میں ہیر رانجھا جو مووی ہے وہ جھنگ کے سینما پہ نہیں لگ سکتی ہے. 60-70s میں لگی تو انہوں نے جو ہے وہ سینما کو توڑ پھوڑ کر کے دے سیڈ کہ the heer belonged to actually Ranja was from Sargoda and heer was from Jhang. So wo just heer belonged to a family, so those people of that family will not allow that movie to go on. مطلب ہیر رانجھا مر گئے لیکن وہ نہ بدلے، وہ نہ بدلے. جو کانسیپٹ وہاں لوکل ہے مائی ہیر کہتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہیر واز اے ویری ریلیجیس لیڈی، سو دیٹس وائی شی واز کالڈ مائی ہیر. تو وہ ایریا جہاں پہ وہ مزار ہے اس ایریا کو بھی مائی ہیر کہا جاتا ہے. یہی میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ پوچھنا کیسے یہ چاہ رہے ہیں کہ وہاں بیٹھ کے میں اللہ کی راہ میں مانگ سکتا ہوں یا نہیں؟ وہاں بہت سے لوگ بیٹھ کے مانگ رہے ہیں، آپ بھی مانگ سکتے ہیں. میرے پیارے پیارے مہمانوں کے ساتھ باتوں کا سلسلہ جاری ہے، لیکن یہاں وقت ہوا ہے روڈ پرنس کے سوال کا، اور وہ پوچھتے ہیں ہم آپ سے کہ پاکستان نے پہلا ہاکی کا ورلڈ کپ کون سے سن میں جیتا تھا؟ پاکستان نے پہلا ہاکی کا ورلڈ کپ کون سے سن میں جیتا تھا؟ اپنا موبائل فون اٹھائیے، ایس ایم ایس کر دیجئے ہمیں ہمارے سوال کا جواب. آپ دنیا ٹی وی کی ویب سائٹ پہ بھی جواب لکھ کر بھیج سکتے ہیں، ہم آپ کے جواب کے منتظر ہیں. جی ڈیجے. کی پوچھتے حال فقیراں دا اعتراض ڈبا پیراں دا کی شیراں دا کی تیراں دا نہ پردہ ٹڈ وزیراں دا جے ڈی جے نہ کوئی حل ہوے کی فائدہ پھر تقریراں دا. ہاں سب سے بڑی سزا یہ ہوا کرتی تھی پیچھے بٹھانے سے بھی زیادہ خطرناک کہ آپ کو دو لڑکیوں کے درمیان بٹھا دیا. یہ سزا تھی؟ یہ سزا تھی. یہ سزا لڑکیوں کو ملتی تھی یا آپ کو ملتی تھی؟ ویلکم بیک ٹو مذاکرات. شیخ صاحب، یہ جو الیکشن میں دھاندلی جلد سے یہ گرینڈ الائنس اور یہ جو دہشت گردی کے واقعات ہیں، یہ حکومت کا ڈراپ سین ہے یا پھر ابھی پکچر تھوڑی سی باقی ہے؟ نہیں، پکچر کافی ساری باقی ہے، کوئی ڈراپ سین نہیں ہے. اگر آپ ماضی میں اسٹڈی کریں اس ملک کی جو اس قسم کی گرینڈ الائنسز ہیں اینڈ ہاؤ دے موو اینڈ ہاؤ دے آر فارمڈ اسپیسیفک ٹائم میں سیم ایشوز کے اوپر لوگوں کے جو اسٹیٹمنٹس ہیں وہ سال پہلے کیا ہوتے ہیں اور سال بعد کیا ہوتے ہیں. سو میں نہیں سمجھتا کہ ڈراپ سین ہو گیا. ابھی تو بہت سے اسکٹس جو ہیں وہ آپ کو نظر آئیں گے، بہت سے پلیز جو ہیں وہ کچھ 6 قسطوں والے، کچھ 12 قسطوں والے. کچھ بیچاروں کا حوصلہ ہے نا جی، تھوڑی دور جا کے ختم ہو جائے گا، کچھ جلدی ہانپ کے گر جائیں گے. اور رات ابھی باقی ہے، رات باقی ہے. ادھر یار چوکیدار کتوں لیا رات باقی ہے، باقی ہے آنڈے بیچن دے رات باقی ہے، بیچ کے سونا. اس طرح کے چوکیدار کہتے ہیں جاگتے رہنا مرتے نہ رہنا. سر ایک دور تھا یہ اسٹار پلس اور ہندوستانی اور بھارتی ڈراموں کا بڑا بول بالا ہو گیا تھا اچانک سے. آپ سمجھتی ہیں کہ ہمارے ڈرامے نے ان کو اب شکست دے دی ہے اور ایک کم بیک ہو چکا ہے؟ بالکل ہو چکا ہے. ہمارے ڈرامے نے ہمیشہ ہی دی ہے. نئی چیز تھی، لوگوں نے دیکھی، ٹرائی کی، فیل کر کے واپس بھیج دیا جہاں سے آئے تھے. تو کیا بیسک ڈفرنس کیا آپ کو محسوس ہوتا ہے پاکستانی ڈرامے میں اور انڈین؟ ہمارا ریئلسٹک ڈرامہ ہوتا ہے اور ہماری اور ان کی ایکٹنگ میں زمین آسمان کا فرق ہے. فلم میں وہ لوگ محنت کرتے ہیں، نو ڈاؤٹ. ٹیلی ویژن میں ہمارا مقابلہ کر ہی نہیں سکتا. واٹ اباؤٹ ٹرکش ڈراماز؟ آئے وہ بھی چل کے دیکھیں، اپنا اثر ختم کر گئے. وہ بھی چل رہے ہیں سر. شیخ صاحب بکرے پیچھے بچپن کے حوالے سے بتائیں، شرارتی تھے؟ میں کافی شرارتی تھا. کون سی شرارت پسند تھی؟ مٹی سے اٹھ کے دوڑ جانا. کوئی ایک آدھی شرارت جو ابھی بھی یاد آتی ہو، آپ اکیلے میں مسکرا؟ میں
स्कूल में मेरी जो है वो ज्यादा शरारतें स्कूल में ही होती थी. डिसिप्लिन घर का स्कूल से ज्यादा सख्त था. बैक बेंचर थे या फ्रंट पे बैठते थे? मैं यूजुअली क्लास के पहले महीने में तो आई यूज्ड टू सिट इन फ्रंट एंड देन आई वाज ऑलवेज मूव्ड इन द बैक. तो अच्छा, और वो कहाँ बैठती थी? वो आगे बैठती थी कि को एजुकेशन था? इट वाज को एजुकेशन. इसीलिए मैं आई वाज जब मैं झंग में पढ़ता था देयर वाज अ स्कूल कॉल्ड सेक्रेड हार्ट. उस वक्त नन्स पढ़ाया करती थी. आजकल तो माहौल ऐसा नहीं रह गया कि मिशंस जो है वो सारे वापस चले गए. जी बिल्कुल, मैं लाहौर के सेक्रेड हार्ट का पढ़ा हूँ. जबरदस्त. हाँ जी. तो देन यू नो कि वो उस वक्त, क्योंकि हमारे यहाँ ऐसे होता था कि जो गर्ल्स की जो डेस्क हुआ करते थे वो दरमियान में हुआ करते थे और गायज यूज्ड टू सिट लाइक राइट एंड लेफ्ट. जी. फिर सबसे बड़ी सजा ये हुआ करती थी पीछे बिठाने से भी ज्यादा खतरनाक कि आपको दो लड़कियों के दरमियान बिठा दिया. ये सजा थी? ये सजा थी. उनके कई सजा थी. जान के गलती करते थे कि इनको सजा मिले. ये सजा में फिर रोज ले ले वो फिर रोज लगती सी. ये सजा लड़कियों को मिलती थी या आपको मिलती? इफ़त साहिबा, म्यूजिक के इतने सारे शोज आपने होस्ट किए हैं तो काफी सारे राग तो अब आपको भी याद हो ही चुके होंगे. मुझे याद है, पर अगर आप ये कहना चाह रहे हैं कि मैं कह चुका हूँ. आप सबसे मैं कह चुका हूँ. प्लीज बहुत सी तालियां इफ़त साहिबा के लिए. ये गाना है जो मैं उमर को डेडिकेट कर देती हूँ, बल्कि नूरे जहान को भी कर देती हूँ. चलिए, इफ़त साहिबा ने जो उमर और नूरे जहां को गाना डेडिकेट किया है वो हम मिल के पेश करते हैं. क्यों नहीं? हमें तुमसे प्यार कितना ये हम नहीं जानते, मगर भी नहीं सकते तुम्हारे बिना. हमें तुमसे प्यार कितना ये हम नहीं जानते, मगर भी नहीं सकते तुम्हारे बिना. लो जी, अब मैं आप लोगों को हैरान कर दूंगा. जैसा रफी का गाना सुल्तान भाई की आवाज में गोरिए मैं जाना परदेस, गोरिए मैं जाना परदेस, मैं जाना तेरे आपको पता है कि शेख साहब ने मलाला इंटरनेशनल फंड कायम किया. अच्छा. ये वाइड फंड था जिसमें यूनेस्को को और उनको दिया ही था. आई मीन, नहीं तो हम तो मांगने में मशहूर है भाई. पाकिस्तान ने आज तक यूनाइटेड नेशंस की जितनी डोनर एजेंसीज हैं और जितनी एजेंसीज हैं जिसमें यूनेस्को, WHO एंड सो ऑन, पाकिस्तान सिर्फ लेता आया है. जी बिल्कुल. पाकिस्तान ने कभी कोई ग्लोबल इनिशिएटिव लीड नहीं किया. सो हमने ये बुनियाद रखी फर्स्ट टाइम कोई ग्लोबल इनिशिएटिव पाकिस्तान ने इन पार्टनरशिप विद यूनेस्को हमने उसको लीड किया है. और वो है गर्ल्स चाइल्ड एजुकेशन के लिए मलाला फंड के नाम से. दैट वाज द एफर्ट ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ द स्टेट ऑफ पाकिस्तान. उसमें हमने सीड मनी, दे वर आस्किंग फॉर $2 million, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के $10 million. हमने उन्होंने 2 मांगे, हमने $10 million कैसे? I somehow convinced the government. Yeah. They gave $10 million. They're getting more money. इसमें शादी के बाद बड़ी बंदिशें आ जाती हैं जिंदगी में. अगर आपका जो बेटर हाफ है वो अगर चीजों को अंडरस्टैंड ना करे तो ऐसा कोई मोमेंट आया? नुमान, आप तो दोस्त और आपको तो पता है कि शादी के पहले 3 साल तो मैंने बाकायदा पर्दा भी किया. ठीक है, आप एक डिफरेंट
بیک گراؤنڈ اور ڈفرینٹ ماحول سے جب ایک ماحول میں جاتے ہو تو ادھر وہ آپ میں ڈھل جائے آپ اس میں ڈھل جاؤ. ٹھیک ہے. میرے لیے یہ تھا کہ بہت ہماری لڑائی اور اپوزیشن کے بعد ہماری شادی ہوئی تھی, تو مجھے پہلے انہیں اعتماد میں لینا تھا, کنونس کرنا تھا اس فیملی کو. تو فار 3 years آئی ڈیڈ واٹ دے وانٹیڈ فرام می. اور پھر دے کیم اے پوائنٹ جہاں پہ عمر نے مجھے خود کہا کہ جو کرنا چاہتی ہو کر سکتی. اینڈ ماشاءاللہ ہی از اے ویری ویری گڈ لکنگ گائز. عمر ہمارے بڑے اچھے گڈ لکنگ, اینڈ گڈ لکنگ سے زیادہ ویری انٹیلیجنٹ اینڈ پڑھا لکھا. ابھی جب یہ اپنی بتا رہے تھے تو اس نے بھی کافی ماسٹرز اور CSS اینڈ ایوری تھنگ, گولڈ میڈلسٹ انجینئر, اینڈ گاڈ ہیز بین کائنڈ ٹو می کہ مجھے بہت اچھا ساتھی ملا. جتنے وہ گڈ لکنگ ہے, کبھی انہوں نے کہا تو کہ میں کام ہوں, کبھی انہوں نے کہا کہ میں بھی اگر ایکٹنگ میں آ جاؤں اس میں کیا ہر جگہ سے, ایسی کبھی کہا بھی نہیں. اور مطلب اس کا کام ہی اور ہے, اور ایکٹنگ کو آسان کام نہیں ہے نعمان, ہر کوئی تو نہیں کر سکتا. اور ویسے بھی کہہ دیتی کہ آرام سے بیٹھو, یہ تمہارا کام نہیں. تو روب ہے ان پہ دونوں کا, جب زیادہ اسی کا ہے. مطلب یہ ایک میرے خیال سے مردوں نے بنایا ہوتا ہے. He convinced him after 3 years. So. نہیں, یہ مرد میرے خیال سے یہ ایک عورت جس سے پیار کرتے ہیں تو کہہ دیتے ہیں جی اسی کی چلتی اسی کی چلتی, بٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے مرد کی چلتی اور چلنی بھی چاہیے. اسی گھر میں سکون. ہماری بھابھی کا پلہ بھاری ہے, آپ کا پلہ بھاری ہے. ابھی یہی کہیں گے ان کا بھاری ہے, لیکن ہوگا ایسا نہیں. نہیں, میرا اپنا پلہ بھاری ہے. اچھا. اینڈ واز اٹ لو میرج اور ارینج؟ نہیں, اٹ واز این ارینج میرج. اچھا. میں نے یہ معاملات اپنے پیرنٹس پہ چھوڑے. یہ نہ ہوئے اتنے جا کے بھابی نے کہہ رہے بھی نال بیٹھی جو تے مینوں کہنا. یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک, لیکن جب بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے تو سامیہ جی سے پوچھیں گے اپنے مہمانوں کے ستاروں کا حال. DJ اور کیا عہد وفا ہوتے ہیں ان کے دعوے تو ہوا ہوتے ہیں, رونا بحرانوں پر ارے یہ تو ووٹ دینے کی سزا ہوتے ہیں, لوٹ کر ہم کو دکھانے کے لیے ایک دوسرے پہ خفا ہوتے ہیں, رل کے بولو شیخ صاحب وہ ان سے مل کے جو مبہم سی گفتگو کرنا, پھر اپنے آپ سے 100 وضاحتیں کرنی. شیخ تجھ کو نہ ہی محبتیں. ریکارڈ یہ نہیں کہتا. جی ویلکم بیک ٹو مذاکرات. جی سامیہ جی بتائیے, شیخ صاحب کے ستارے کیا کہتے ہیں؟ شیخ صاحب کا جو ذائچہ ہے, ایک گلہ ہے اس ذائچے سے اور آپ سے. آپ اپنی زندگی کو خود مشکل بنا کے رکھتے ہیں, اپنے آج میں خوش نہیں رہتے, اور وہ جو آنے والے دنوں کی جو کیلکولیشنز ہے, سوچ بچار بے چینی, یہ ایک بڑا جو ہے وہ آپ کے ذائچے کا جو ایک بیسک ایشو اس کو دیکھتے ہوئے نظر آ رہا ہے. اب آپ بتائیں گے ایسا ہے کہ نہیں؟ I won't say کہ بے چینی, but yes, I plan and I calculate. Yeah. Too much plan, sir. It has been working for me actually. انتہائی ذہین آدمی, شیخ ہوتے ہوئے بھی بہت جینرس ہارٹ, بڑی دل, اور ویری میتھوڈیکل, آرگنائزڈ, عورتوں کی طرح آرگنائزڈ ہونا جو ہے نا, سخت کماری دو شیزہ والا ذائچہ ہے. ٹائی لا کے سنبھال کے رکھتے ہیں ہر چیز ڈرار میں, یعنی مونچھوں والی چیز. تو آپ کے گھر میں نوکر ٹک جاتے ہیں؟ بالکل ٹک. اللہ واسطے ہمیں بھی ڈھونڈتے ہیں جنگ سے. ٹرین بہت اچھا کر لیتے ہیں اپنے حساب سے. دل سے شاہ خرچ ہے یا ذہن سے شاہ خرچ ہے؟ ایک عجیب سی چیز ہے کہ یہ سخی بھی ہے, اور پتہ نہیں سمہاؤ اکثر نقصان کرتے ہیں, یا بعد میں پتہ چلتا ہے میں غلط جگہ لاتے پیسے. یعنی سخاوت کر کے پچھتاتے ہیں. نہیں یار, یہ بتائیے نیچر کیا کہتی ہے, حسن پرست ہے, اتنے فنکی ہیں, اس چوائس, ان کی چوائس بھی خاصی مشکل ہے, ان کو اتنے آرام سے کوئی پٹایا نہیں جا سکتا. اگر آپ کو پھنسانا ہو تو کوئی مشکل بات نہیں ہے, مجھے پھنسانا ہو اگر کوئی سوچ لے. نعمان عجیب سی بات ہے ان کے ذائچے میں, جو لو سٹارز ہیں ان کے, کہ جو ان سے محبت کرتا ہے, جو بھی ان کی زندگی میں آئے بہت بڑا اللہ کا فضل رہا, لیکن جو ان کے ساتھ پارٹنر بیچارے انسیکیور, پتہ نہیں وہ کیوں رہتی ہیں, کہ یا یہ انسیکیور رکھتے ہیں یا یہ خود مسٹری بنے رہتے ہیں, کچھ ہے ایسے ہی چکر. اب وہ ان سے پوچھیں, میں صرف ستاروں کی زبان. سامیہ جی کی اس بات کے اوپر کہ میں ان کو انسیکیور رکھتا ہوں,
हाँ, वाह, या फिर बाद में आराम से बैठ के बात कर लेंगे। ऐसा है वैसे, ऐसा है। ऐसी कंप्लेंट्स मैंने सुनी है, बट आई डोंट थिंक। शेख साहब सर, वो उनसे मिलके जो मुबहम सी गुफ्तगू करना, फिर अपने आप से 100 वजाहतें करनी, शेख तुझको ना ही मोहब्बतें। रिकॉर्ड ये नहीं कहता। साहिबा का बताइए थोड़ा सा। वैसे तो सच्ची बात है, जितना उनका जायचा कहानियां सुना रहा था, इनका उतना ही प्लेन सजा एक लाइन में उसको समअप किया जा सकता है नुमान। इनके जायचे में कोई जायका नहीं, सिंपल है, बहुत जायका जायचा है मेरा। तो इनका जो जायचा है वो एक ही लाइन में समअप किया जा सकता है। जो भी हो हालात, शादमान है हम कि ये खुश रहना जानती हैं अपने आप को। ये इनकी जो अप्रोच है टुवर्ड्स लाइफ वो बड़ी पॉजिटिव है। माशाल्लाह। नेगेटिव भी हालात हो तो ये पॉजिटिव पॉइंट ढूंढ लेती है जीने के लिए। वो बिल्कुल ऑपोजिट है शेख साहब इस बात के कि वो हर बात में कीड़ा निकालेंगे कहीं से शक कर नेगेटिव। लगता तो नहीं शक्ल से, क्या बात है। लेकिन एफर्ट इतनी है, वो हैप्पी गो जो है ना वो अपने आप को वो नहीं रखती। मेरा फॉर्मूला ये है कि ज्यादा से ज्यादा क्या हो जाएगा। मैं उस एक्सट्रीम पे जाके सोच के फिर मुझे अपने हालात इतने अच्छे लगते हैं कि मेरा बस यही फॉर्मूला, ज्यादा से ज्यादा हो जाएगा। लेकिन वो जो ऑर्गेनाइज वाली बात हो रही थी वो उस हवाले से आप कह रही थी कि आप बिल्कुल ऑर्गेनाइज नहीं। बिल्कुल। क्यों? आई थिंक मेरी अपब्रिंगिंग में कोई मसला होगा, बिकॉज माई मदर गो टू ऑफिस और मैं अकेली घर पे होती थी, तो मेरे ख्याल से फिर वो एक और फिर आगे दूरे जहां को भी वो भी पूरी मेरे पे गई है। ओए होए ओए होए। अच्छा एक बात नुमान, पर लायक बहुत है इस मामले में कि शी इज एन A+ स्टूडेंट। ये कहती हैं कि उम्र बहुत अच्छे हैं, माशाल्लाह होंगे भी अच्छे जो कह रही हैं, तो कोई औरत मर्द की तारीफ करे बहुत ज़र्फ की बात है। मैं ये कहना चाहती हूँ इफ़त जी कि आप बीवी भी बहुत अच्छी हैं। आप माओ की तरह प्यार करने वाली बीवी हैं। तो मैं तो कहती हूँ मेरे 2 बच्चे, एक बेटी है। क्रेडिट आपको भी जाता है कि आप बीवी भी बहुत अच्छी हैं। लेकिन उम्र के लिए मैं ये बात मैंने पहले भी कही है कि माशाल्लाह वो इतना अच्छा एक आदमी है कि मेरी दुआ है कि मेरी बेटी को भी ऐसा मियां मिले। इंशाल्लाह वो वैसे तो मतलब माशाल्लाह माशाल्लाह आई बीन वेरी लकी, वेरी लकी। यहाँ देनी पड़ेगी एक छोटी सी ब्रेक, कहीं मत जाइएगा। जी डीजे। ये आरज़ू थी तुझे गुल के रूबरू करते, अगर न तुम सभी अरमान लहू लहू करते। ये एहतजाज, ये धरने, मुजाहरे, ये सभी न होते तुम जो अगर हमको सुरखरू करते। मजाक रात भी होता न अगर ए डीजे, सियासी लोग कहाँ ऐसी गुफ्तगू करते। बोलो बोलो हाँ, गवर्नमेंट ना जाने जो भी जीने में दुश्वारी है। साइकिल गन्ने और कादरी में यकजहती है। पारी तो पारी तो जी वेलकम बैक टू मुज़ाकिरात। 13 मई के प्रोग्राम के विनर से आपकी मुलाकात करवाते हैं जिनके जवाब ने उनको जितवा दी है रोड प्रिंट्स की तरफ से भेजी गई है मोटरसाइकिल। उनका नाम है कमर जमान साहब और कमर भाई का ताल्लुक है चिनियोट से। कमर साहब, हमारा सवाल था कि पाकिस्तान की बुलंद तरीन चोटी का नाम बताइए। जी, तो वो क्या है? K2। कमर साहब क्या करते हैं? मैं गोल्ड का काम करता हूँ। गोल्ड का काम करते हैं। तो क्या भाव जा रहा है आजकल सोने का? 47,000 फी तोड़ रहा है वैसे। और ये कब काम शुरू किया था आपने गोल्ड का? ये तकरीबन हो गए 5-6 साल। मोटरसाइकिल ले आना तुम पाना वाला समझ रहे। जी कमर साहब, आपको बहुत बहुत मुबारक हो मोटरसाइकिल, और हम आपसे दरखास्त करेंगे कि इसको स्टार्ट कीजिए और वहां तक चला के ले जाइए। बहुत सारी तालियां कमर भाई के लिए। बोले गया। 14 मई के प्रोग्राम के विनर का नाम अनाउंस करते हैं। उस खुशनसीब का नाम है मोहम्मद अब्बास, और अब्बास भाई का ताल्लुक है लाहौर से। अब्बास भाई, बहुत बहुत मुबारक हो, रोड प्रिंट्स की मोटरसाइकिल है जी। थैंक यू वेरी मच। अपनी मसरूफियत में से आपने वक्त निकाला,
عفت عمر صاحبہ آپ کا بہت بہت شکریہ. ہمارے پروگرام کے اینڈ میں ہمارے ڈی جے ڈارلنگ ایک پیروڈی سانگ پیش کرتے ہیں, آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں ہم. جی ڈی جے. इन चारों को तो कोई पकड़ो पकड़ो, मुलाकातें जो जारी हैं, ग्रैंड लाइन्स की वो देखो देखो, हो रही है तैयारी रे, देते हैं से भी आया न कोई फोन है, पीछे साजिश के रब जाने कौन है, बजट के ऊपर भी मुल्क में अब तक बहस जारी है, गवर्नमेंट ना जाने जो भी जीने में दुश्वारी है, साइकिल बल्ले और कादरी में यकजहती है, पानी तो पानी तो पानी तो पानी तो बनती है, अरे पानी तो बनती है, बनती है, गाड़ी तो बनती है. पाकिस्तान नू नजर इस वास्ते लग रही कि पाकिस्तान सोना है. آپ سمجھتی ہیں کہ سیاست میں بھی ایکٹنگ کا تڑکا لگا ہوتا ہے؟ ہاں سم ٹائمز ہم لوگ کبھی کبھی ایکٹنگ بھی کر دیتے ہیں. تسی انہوں سائڈ تے ہو گئے بھی تے کیا سی نا اس گل تے پکا نا انہاں میں لتاں بھی پان دے. ان سے تو بہت ڈرتی ہوں میں, اتنا تو میں شہباز شریف سے نہیں ڈرتی جتنا ان سے ڈرتی ہوں. چینی ہے ہم سے چینی ہے